दवाइयों के बावजूद मिलावटी दूध की सप्लाई मुकम्मल तौर पर न रुक सकी। शहरी दूध के नाम पर जहर पीने पर मजबूर। दूध की दुकानों में सफाई की भी गैर तसल्ली बख्श सूरत हाल। वर्कर्स के हेल्थ कार्ड भी न होने का इंकिशाफ। फूड अथॉरिटी के मुताबिक मुकम्मल तौर पर मिलावट से पाक शहर का दावा मुमकिन नहीं है, ताहम निगरानी का अमल जारी है। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं चीफ रिपोर्टर इमरान अकबर से। इमरान, बताइएगा। देखिए, लाहौर में सुबह भर में आज भी मिलावटी दूध जो है वो फ़रोख्त किया जा रहा है। लाहौर शहर में आज हम मुख्तलिफ इलाकों का विज़िट किया। यहाँ पर दूध जो बेचने वाले हैं, फ़रोख्त करने वाले हैं, उनके दूध को भी चेक किया और इसके साथ साथ बाकायदा तौर पर दूध को देखा, उसको उनके पास मशीन्स जो हैं उनको भी इस यहाँ पे तजुर्बा किया गया दूध का। तो यहाँ पर आकर पता ये चला कि दूध के अंदर जो है वो फ़ैट है या नहीं है। मगर मिलावटी दूध से बचना कैसे है, वो उसको लोगों को इसके बारे में बताना कैसे है, ये आज हम आपको दिखाना भी चाह रहे हैं। यहाँ पे हमने आज एक तजुर्बा किया और यहाँ पर आकर देखा कि यहाँ पर इनके पास दो मशीनें हैं। एक तो मैनुअल है और दूसरा लैक्टोस्कैन मशीन जो है वो ये मौजूद है, जो कि फूड अथॉरिटी के पास भी मौजूद है, जिससे ये लाहौर के 10 जगहों पर नाके लगाकर वहाँ पर इस मशीन के ज़रिए दूध के टेस्ट करते हैं और फौरी तौर पर दूध को तलब भी कर देते हैं या जुर्माने भी करते हैं दूध फरोशों को, गवालों को। यहाँ पर मौजूद हैं जो मालिक हैं इस दुकान के, उनसे बात करेंगे किस तरीके से आपने कितने ml दूध जो है इस मैनुअल तरीके से चेक करवा रहे हैं हमें। सर, हम जो है इसमें जिसका पेट्रोमीटर होता है उसमें हम पहले 10 ml तेज़ाब डालते हैं, उसमें 11 ml ऑलमोस्ट दूध डालते हैं और उसमें 1 ml अल्कोहल डालते हैं और उसको फिर जो है इस गड़बड़ मशीन के अंदर हम 3 मिनट के लिए लगा देते हैं। 3 मिनट उसको वो मशीन में चलाते हैं। उसके बाद जो है इसकी जो फ़ैट जो है उसकी सारी उसमें क्लियर जो है वो नज़र आती है। हम आपको ये भी चेक करवाते हैं कितना फ़ैट होना चाहिए तो पता चल जाएगा कि ये दूध ठीक है या गलत है। फूड अथॉरिटी के स्टैंडर्ड्स के मुताबिक तो 4.25 फ़ैट जो है वो रिक्वायर्ड है। और मैनुअल तरीके से जब आप चेक करते हैं नहीं, फैट्स तो ऑलमोस्ट जो है वो जो दूध के अंदर होगा, एक फूड अथॉरिटी का स्टैंडर्ड है 4.25। जब हम जो चेक करेंगे और आप जो लैक्टोस्कैन और इसका जो है ना उसमें वेरिएशंस हैं। मैनुअल जो है इसमें बिल्कुल 0% जो है वो वेरिएशन है। जी, आपको अभी हम दिखाते हैं डेयरी इक्विपमेंट ये इस वक्त मशीन चेक कर रही है। लाहौर शहर में 45 लाख जो लीटर दूध जो है वो यहाँ पर इस्तेमाल किया जा रहा है इस आबादी में, लाहौर शहर की आबादी में। और यहाँ पर ये दूध को हम चेक भी करवा रहे हैं। इसमें अल्कोहल है और इसके साथ साथ दूध डाला गया है इसमें। और भाई ने यहाँ पे आपको बताया भी कि जो 11 ml दूध है और इसके साथ साथ अल्कोहल को भी का इस्तेमाल भी किया गया है। मगर इसके साथ साथ जो इस वक्त सबसे मेन काम है वो ये है कि इनसे बात करेंगे क्या ये दूध अब ठीक नज़र आ रहा है। जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये बिल्कुल इसका परफेक्ट सैंपल आ रहा है। अगर खालिश दूध है, इनका कहने का मतलब ये है कि अपनी जो है यहाँ पर हमने गाय भैंसों के ज़रिए दूध लेकर आते हैं और उसको फ़रोख्त करते हैं। मगर आज हमने आपको ये तरीका दिखा दिया है कि किस तरीके से मैनुअल और किस तरीके से लैक्टोस्कैन मशीन के ज़रिए दूध चेक किया जाता है। और मगर इस वक्त भी अगर देखा जाए तो लाहौर शहर में जो है मिलावटी दूध बेचने वाले जो हैं वो बाज नहीं आ रहे। फूड अथॉरिटी के मुताबिक जो है लाहौर शहर में मिलावटी दूध अब बहुत कम लोग जो हैं वो बेचते हैं और जो बेच रहे हैं उनके खिलाफ जो है वो घेरा तंग किया जा रहा है। मगर इसके बावजूद लाहौर शहर में मिलावटी दूध का कारोबार जारी है, क्योंकि जो गाड़ियाँ आती हैं एंट्रेंस पॉइंट पे, वहाँ पे फूड अथॉरिटी की टीमें जो हैं वो बैठी तो होती हैं। वहाँ पर जब उनका लैक्टोस्कैन मशीन के ज़रिए टेस्ट किया जाता है तो उस टेस्ट में वो फेल होती हैं, जिसके बाद उस दूध को तलब कर दिया जाता है। दावा किया जाता है कि हज़ारों लीटर दूध जो है वो हमने पकड़ लिया है और उसके बाद जो है वो यहाँ पर उनको लाखों रुपए फ़ाइन भी किया जाता है। मगर इसका हल जो है अभी तक मुकम्मल तौर पर निकाला नहीं जा रहा। 7.5 करोड़ जो है लीटर दूध जो है उसको चेक किया गया एक साल में और उसमें सिर्फ 22 लाख लीटर दूध जो है उसको तलब किया गया, उस पर जुर्माने किए गए जो कि 7.5 करोड़ का 5% बनता है। दुकानों पर जो अच्छे दुकानदार हैं उन्होंने मैनुअल सिस्टम भी रखा हुआ है, साइंसी सिस्टम भी रखा हुआ है, लैक्टोस्कैन मशीन भी पड़ी हुई है और मैनुअल सिस्टम भी रखा हुआ है। और जहाँ पर उनको सप्लाई आती है वो फौरी तौर पर इसका चेक भी करते हैं और चेक करने के बाद जो है इस दूध को बेचते हैं ताकि एक अच्छा रोज़गार कमा सकें। जी ठीक है इमरान, साथ ही मौजूद रहेगा। नाज़रीन, दूध में मिलावट और जालसाज़ी के खात्मे पर फूड अथॉरिटी की रिपोर्ट जारी हुई है।
جاری کردہ رپورٹ یکم فروری سے اب تک 2,23,631 ملک شاپ سپلائرز اور کلیکشن سینٹرز کی چیکنگ کی گئی ہے۔ 8,97,08,000 لیٹر دودھ کی چیکنگ، 4,09,850 لیٹر دودھ سرو کیا گیا ہے۔ 375 ملک شاپس، ڈیری یونٹس اور کلیکشن سینٹرز کو بند کیا گیا۔ 271 مقدمات بھی درج کیے گئے۔ اس حوالے سے بھی تفصیلات جان لیتے ہیں چیف رپورٹر عمران اکبر سے۔ عمران، بتائیے گا۔ ملاوٹ اور جعلسازی کے خاتمے پر فوڈ اتھارٹی نے رپورٹ جاری کر دی ہے۔ یکم فروری سے اب تک 2,23,631 ملک شاپس، سپلائرز اور کلیکشن سینٹرز کی چیکنگ کی گئی، جس میں فوڈ اتھارٹی رپورٹ کے مطابق 8,97,08,000 لیٹر دودھ کی چیکنگ کی گئی، 4,09,850 لیٹر دودھ طلب کیا گیا، 357 ملک شاپس، ڈیری یونٹس اور کلیکشن سینٹرز بند کیے گئے، 271 مقدمات بھی درج کیے گئے۔ قوانین کی خلاف ورزی پر 10,729 کو 10 کروڑ 16,96,500 کی جرمانے عائد کیے گئے۔ طلب کردہ دودھ کے سیمپل لیبارٹری ٹیسٹ میں فیل قرار پائے گئے، جس میں ڈی فوڈ اتھارٹی سید موسیٰ رضا کا کہنا ہے کہ دودھ میں پاؤڈر، پانی، ویجیٹیبل گھی اور ممنوعہ اجزاء کی ملاوٹ ثابت ہوئی۔ جعلی دودھ کی فروخت کے ناپاک عزائم پر ضرب لگائی جا رہی ہے۔ ویجیلنس اور ڈیری سیفٹی ٹیموں کی طویل ریکی کے بعد جعلی دودھ سوداگروں کو پکڑا گیا۔ غذائی جرائم پیشہ ناصر کے خلاف سخت کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ فوڈ اتھارٹی رپورٹ کے مطابق غذائی دہشت گردوں کے خلاف میں جعلسازی کے تمام داؤ پیچ ناکام بنا رہے ہیں، جبکہ صوبہ بھر میں دودھ کی ٹریسیبلٹی اور تحصیل کی کڑی نگرانی بھی کی جا رہی ہے۔ ٹھیک ہے، آپ کا بہت شکریہ۔ مہنگائی کی چکی میں پسے عوام کو کہیں ریلیف نہ ملا۔ پیاز 140، ٹماٹر 240، لہسن 450، ادرک 460 روپے فی کلو میں فروخت، کیلا 260 روپے کا درجن، آم اور آڑو 320، جامن 240 روپے کلو میں دستیاب۔ برائلر گوشت کی قیمت میں 22 روپے کا بڑا اضافہ کیا گیا، فی کلو قیمت 439 روپے پر پہنچ چکی ہے۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں عبدالقادر سے۔ بتائیں عبدالقادر۔ آج بالکل جو مارکیٹ کمیٹی کی جانب سے سرکاری نقطہ میں جاری کیے گئے ہیں سبزیوں، پھلوں اور پولٹری مصنوعات کے 2 سبزیوں کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا ہے۔ پیاز کی قیمت آج جو سرکاری ریلیز ہے اس میں 107 روپے ہے۔ مارکیٹ میں درجہ اول کا خشک پیاز جو ہے 120 سے 140 روپے ہے، جبکہ مکس درجے کا پیاز جو ہے وہ 100 روپے فی کلو تک بیچا جا رہا ہے۔ ٹماٹر کی قیمتوں میں کمی جو ہے وہ دیکھنے کو مل رہی ہے، لیکن اس کے باوجود مارکیٹ میں ٹماٹر جو ہے وہ 240 روپے فی کلو تک فروخت کیا جا رہا ہے، اور ریلیز میں ٹماٹر کی قیمت 180 روپے فی کلو ہے۔ یہ وہی ٹماٹر ہے جو کہ 60-70 روپے فی کلو جو ہے وہ چند ہفتے پہلے جو ہے بآسانی دستیاب تھا۔ 2 سبزیوں کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، جس میں جو بات کی جائے موسمی سبزیوں کی تو جو سبز مرچ ہے 20 روپے مہنگی کر کے 130 روپے میں کر کی گئی ہے۔ دیسی ٹینڈے 10 روپے اضافے کے بعد 120 روپے۔ اسی طرح کھیرا 10 روپے مہنگا کر کے 150 روپے فی کلو مقرر کیا گیا ہے۔ پھلوں کی صورتحال بھی یہی ہے کہ ریلیزوں میں قیمتیں کچھ ہیں اور مارکیٹ میں قیمتیں کچھ وصول کی جا رہی ہیں۔ برائلر کی قیمت میں جو ہے وہ اضافہ ہونے لگا ہے۔ آج برائلر جو ہے 22 روپے مہنگا کر کے 439 روپے مقرر کیا گیا۔ مارکیٹ میں صافی برائلر گوشت جو ہے وہ 520 سے 540 روپے فی کلو تک بیچا جا رہا ہے۔ ہمارے ساتھ ایک صارف موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی بتائیے گا کہ کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں سبزیوں کی، پھلوں کی، برائلر کی قیمتوں میں کتنا جو ہے وہ فرق پڑا ہے، کتنی بڑھی ہیں، کیا دیکھ رہے ہیں؟ ہم پریشر جوسر ریپیئر کرتے ہیں، ہم تو پھل لے ہی نہیں سکتے۔ آپ کو پتا کہ آلو پکانا مشکل ہوا ہے آج کل، تو آپ کو پتا ہے کہ پھل، سبزیاں یہ وہ وغیرہ، یہ جو ٹماٹر ہیں یہ تقریباً 50 روپے سے 250 روپے پہ چلے گئے ہیں، اور وہ دوسری سبزیاں لے لیں، عربی لے لیں، دوسری کریلے، یہ نہیں ہم پکا سکتے۔ بلائلر گوشت کا کیا ریٹ ہے، بیف کا کیا ریٹ ہے، مٹن کا، غریب آدمی تو کچھ پکا ہی نہیں سکتا دالوں وغیرہ کے علاوہ۔ اگر ہم 1000 کماتے ہیں تو گھر میں 1500 خرچہ ہے، تو کیسے افورڈ کریں گے؟ مہنگائی تو آپ کو پتہ ہے آسمانوں پہ چڑھی ہوئی ہے۔ ہاں جی بالکل، آپ نے جو ہے گفتگو سنی، ان کا یہ کہنا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر جو ہے وہ یومیہ اجرت پہ کام کیا جاتا ہے۔ اگر 1000-1200 روپے آمدن ہے تو اخراجات جو ہیں وہ اس سے زائد ہے، مہنگائی جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے۔ جی ٹھیک ہے عبدالقادر، آپ کا شکریہ۔ گرمی کے ساتھ حبس کا زور بھی برقرار ہے۔ درجہ حرارت 36 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج بادل برسنے کے امکانات موجود ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں سامعہ سعید سے۔ سامعہ بتائیے گا۔
जी बिल्कुल, अगर बात की जाए सूबाई दारुल-हुकूमत लाहौर के मौसम के हवाले से तो शहर लाहौर में गर्मी की शिद्दत बरकरार है। हब्स की कैफियत भी बाहर महसूस की जा रही है। महकमा मौसमियात की जानिब से बताया जा रहा है कि आज भी लाहौर समेत पंजाब के दीगर अजला में वक्फे से बादल बरसेंगे। दोपहर के औकात में लाहौर में भी बारिश का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। अलबत्ता दर्जा हरारत की अगर बात कर ली जाए तो आज ज़्यादा से ज़्यादा जो दर्जा हरारत है वो 36 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के दादोशुमार के मुताबिक ताहाल हवा की रफ्तार 6 किलोमीटर फ़ी घंटा के हिसाब से रिकॉर्ड की जा रही है, जबकि आज हवा में नमी का जो तनासुब है वो 69% होने के बाइस बाहर हब्स की जो शिद्दत है वो भी आज बढ़ गई है। ताहम अगर शहर लाहौर में आज बादल बरस जाते हैं तो देखा जाएगा कि कुछ देर के लिए जो है वो गर्मी की शिद्दत में कमी रिकॉर्ड की जाएगी और हब्स भी जो है उसकी शिद्दत में भी कमी रिकॉर्ड की जाएगी। ताहम शहरियों को यही कहा जा रहा है कि मानसून सीज़न का आगाज़ हो चुका है तो किसी भी लम्हे शहर का मौसम बदल सकता है, तो शहरी तमाम तरह एहतियाती तदाबीर पर लाजमी अमल करें। जी का बहुत शुक्रिया। गैर मुल्की खवातीन से ज्यादती और अगवा का केस, रज़ा डार समेत 4 मुलजिमान को जिस्मानी रिमांड खत्म होने पर अदालत पेश कर दिया गया। पुलिस ने मुलजिमान को चेहरों पर मास्क लगाकर पेश किया। पुलिस ने मुलजिमान का मज़ीद 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मांग लिया है। मुलजिम सिकंदर और साजिद के वकील ने जिस्मानी रिमांड की मुखालिफत कर दी। इसी पर बात कर लेते हैं मोहम्मद अशफाक से। अशफाक बताइए। जी बिल्कुल, 2 गैर मुल्की खवातीन से मुबैना ज़्यादती का ये मुकदमा है। पुलिस ने आज चारों मुल्ज़मान को 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड के बाद दोबारा अदालत में पेश किया और आज जब मुल्ज़मान को पेश किया तो उनके चेहरे मास्क से ढांप रखे थे। दौरान समाअत अदालत ने इस्तफसार किया कि गुज़श्ता 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड में क्या तफ्तीश हुई, जिस पर प्रोसिक्यूटर ने बताया कि मुल्ज़मान के DNA और फिंगरप्रिंट मैच हो चुके हैं। अब मुल्ज़मान से गाड़ी, लैपटॉप, रकम और इसलाह बरामद करना है। दौरान समाअत मुल्ज़मान के वकील सलमान शाहिद ने इसकी मुखालफत करते हुए कहा कि दोनों मुल्ज़मान का नाम मुकदमे में शामिल नहीं, ना ही 164 के बयान में लड़कियों ने लिया है। मेडिकल इस हवाले से मेडिकल का जो रिकॉर्ड है वो भी अभी आना है, जबकि वकील ने कहा कि मेरे मुल्ज़मान का क्रिमिनल रिकॉर्ड मौजूद नहीं है। इस मौके पर अदालत के रूबरू जो दिगर जो मुकल्ला थे उन्होंने ये कहा कि हमारे मुल्ज़मान को सिर्फ इसलिए नामजद किया गया कि हम किसी वजीर बशीर के बच्चे हैं और इस वजह से हमें नामजद किया गया। जिस पर सलमान शाहिद जो एडवोकेट थे उन्होंने कहा कि अदालत इस हवाले से जो प्रोसिक्यूटर का मौक़िफ़ है उसको रद्द करते हुए मुल्ज़मान को जुडिशल करे। अदालत ने इब्तदाई दलाइल सुनने के बाद चारों मुल्ज़मान के जिस्मानी रिमांड में 5 रोज़ की तोसीक करते हुए 13 जुलाई को दोबारा पेश करने का हुक्म दे दिया। जी ठीक है अशफाक, अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। गैर मुल्की खवातीन से ज्यादती और अगवा का केस, प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब फरहाद अली शाह ने 2 प्रोसिक्यूटर्स को पैरवी के लिए मुकर्रर कर दिया है और प्रोसिक्यूटर्स में साजिद जबकि खातून इरम नियाज शामिल है। दोनों प्रोसिक्यूटर्स तफ्तीश के मरहले की निगरानी करेंगे। प्रोसिक्यूटर्स की टीम पुलिस के साथ कानूनी पहलुओं पर तफ्तीश में मुआवनत भी करेगी। आपको इस हवाले से बता रहे हैं कि गैर मुल्की खवातीन से ज्यादती और अगवा का केस, प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब सैयद फरहाद अली शाह ने 2 प्रोसिक्यूटर्स को पैरवी के लिए मुकर्रर कर दिया। प्रोसिक्यूटर्स में साजिद और खातून इरम रियाज शामिल हैं। वज़ीर आला का कहना जैसे सानेहात की रोकथाम के लिए अपना घर महफूज घर प्रोग्राम शुरू करने का हतमी फैसला। अपनी छत अपना घर प्रोग्राम का दायरा कार मज़ीद वसी, खस्ता हाल और मखदूश घरों को महफूज बनाकर रेनोवेशन के लिए 5 लाख रुपए दिए जाएंगे। नई बिल्डिंग स्टोरी या इजाफी फ्लोर बनाने के लिए सूद फ्री आसान इकसात पर 10 लाख रुपए दिए जाएंगे। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास। आपको इस हवाले से यहाँ पर अपडेट कर रहे हैं कि वज़ीर आला पंजाब का कहना जैसे सानेहात की रोकथाम के लिए अपना घर महफूज घर प्रोग्राम शुरू करने का हतमी फैसला। अपनी छत अपना घर प्रोग्राम का दायरा कार मज़ीद वसी, खस्ता हाल और मखदूश घरों को महफूज बनाकर रेनोवेशन के लिए 5 लाख रुपए दिए जाएंगे। नई बिल्डिंग स्टोरी और इजाफी फ्लोर बनाने के लिए सूद फ्री आसान इकसात पर 10 लाख रुपए दिए जाएंगे। कम अज़ कम माहाना अजरत में इजाफे की तजवीज़ का मामला कम अज़ कम 40,000 से बढ़ाकर 45,000 रुपये करने की सिफारिश है, जबकि वेजेस बोर्ड पंजाब ने हुकूमत को 5,000 रुपये इजाफे की तजवीज़ भिजवा दी है। महंगाई के तनासब से कम अज़ कम अजरत में इजाफे की सिफारिश की गई है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं आतिफ परवेज से। आतिफ बताइएगा।
جی بالکل، ہر سال جو ہے پنجاب کا منیمم ویج بورڈ جو ہے اس تجاویز تیار کرتا ہے، مہنگائی کو دیکھتا ہے اور اس کو دیکھتے ہوئے کم از کم اجرت میں اضافے کی سفارش کرتا ہے۔ تو اس سال منیمم ویج بورڈ کی جانب سے تنخواہوں جو منیمم ویج ہے اس کو 45,000 روپے مقرر کرنے کی سفارش کی گئی تھی۔ تو یہ پچھلے سال سے 5,000 روپے کا اضافہ تجویز کیا گیا تھا اور یہ محکمہ لیبر اور حکومت کو منیمم ویج بورڈ کی جانب سے تجاویز بھجوائی گئی تھی، لیکن اس پر تاحال کوئی فیصلہ نہیں ہوا، جس کی وجہ سے ابھی تک پنجاب میں جو کم از کم اجرت میں اضافے کے کوئی اعلان نہیں ہوا۔ جو پچھلے سال تھا وہ 37,000 سے بڑھا کر 40,000 کیا گیا تھا اور اس سال منیمم ویج بورڈ کے حکام کا کہنا ہے کہ جس طریقے سے مہنگائی میں اضافہ ہوا ہے اس کے تناسب سے تنخواہوں میں جو ہے 5,000 روپے اضافہ ہونا تھا اور ورکرز جو پنجاب بھر کے ہیں وہ بھی اس حوالے سے حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں اور حکومت کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ کب منیمم ویج میں اضافے کا اعلان ہوگا۔ ہر سال جیسے ہی جو صوبائی حکومت کی جانب سے پنجاب اسمبلی میں بجٹ پیش کیا جاتا ہے تو اسی دوران ہی جو کم از کم اجرت میں اضافے کا اعلان ہوتا ہے، لیکن رواں سال یہ اعلان نہیں ہوا اور اب ورکرز میں بے چینی بڑھ رہی ہے اور وہ تشویش کا بھی اظہار کر رہے ہیں کہ فوری طور پر جو منیمم ویج ہے اس میں اضافے کا اعلان کیا جائے۔ جی ٹھیک ہے، آپ کا بہت شکریہ۔ ریلوے ہیڈ کوارٹرز کے مرکزی اسٹیشن پر جدید سہولیات کے دعوے، لیکن ٹریک کو نظر انداز کر دیا گیا ہے۔ لاہور ریلوے اسٹیشن کے ٹریک پر سلیپر کی ابتر حالت ہے اور پلیٹ فارم نمبر 2 جبکہ 4 پر نصب خستہ حالی کا شکار ہے۔ سرائے کے مطابق ریلوے اسٹیشن کے مین لائن ٹریک پر متعدد مقامات پر نٹ بولٹس غائب یا ڈھیلے ہیں۔ ترجمان ریلوے کے مطابق پلیٹ فارمز کو مرحلہ وار اپ گریڈ کیا جا رہا ہے۔ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کریں کہ ریلوے ہیڈ کوارٹرز کے مرکزی اسٹیشن پر جدید سہولیات کے دعوے مگر ٹریک کو نظر انداز کر دیا گیا۔ لاہور ریلوے اسٹیشن کے ٹریک پر ووڈن سلیپر کی ابتر حالت، پلیٹ فارم نمبر 2 اور 4 پر نصب ووڈن سلیپر خستہ حالی کا شکار۔ سرائے کے مطابق ریلوے اسٹیشن کے مین لائن ٹریک پر متعدد مقامات پر نٹ بولٹس غائب یا ڈھیلے ہیں۔ ترجمان ریلوے کے مطابق پلیٹ فارمز کو مرحلہ وار اپ گریڈ کیا جا رہا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ ریلوے ہیڈ کوارٹرز کے مرکزی اسٹیشن پر جدید سہولیات کے دعوے مگر ٹریک کو نظر انداز کر دیا گیا۔ لاہور ریلوے اسٹیشن کے ٹریک پر ووڈن سلیپر کی ابتر حالت، پلیٹ فارم نمبر 2 اور 4 پر نصب ووڈن سلیپر خستہ حالی کا شکار ہیں۔ ذرائع کے مطابق ریلوے اسٹیشن کے مین لائن ٹریک پر متعدد مقامات پر نٹ بولٹس غائب یا ڈھیلے ہیں۔ ترجمان ریلوے کے مطابق پلیٹ فارمز کو مرحلہ وار اپ گریڈ کیا جا رہا ہے۔ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کریں کہ ریلوے ہیڈ کوارٹرز کے مرکزی اسٹیشن پر جدید سہولیات کے دعوے مگر ٹریک کو نظر انداز کر دیا گیا۔ لاہور ریلوے اسٹیشن کے ٹریک پر ووڈن سلیپر کی ابتر حالت، پلیٹ فارم نمبر 2 اور 4 پر نصب ووڈن سلیپر خستہ حالی کا شکار۔ ذرائع کے مطابق ریلوے اسٹیشن کے مین لائن ٹریک پر متعدد مقامات پر بولٹس غائب یا ڈھیلے ہیں۔ ترجمان ریلوے کے مطابق پلیٹ فارمز کو مرحلہ وار اپ گریڈ کیا جا رہا ہے۔ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کریں کہ ریلوے ہیڈ کوارٹرز کے مرکزی اسٹیشن پر جدید سہولیات کے دعوے مگر ٹریک کو نظر انداز کر دیا گیا ہے۔